बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। पहली बात तो ये है कि जो मदारिस के बच्चे हैं उनके लिए ज़रा आप इनिशिएटिव देख रहे हैं जो हमारी हुकूमत आने के बाद हमने लिए हैं। माशाल्लाह तमाम मदारिस को हम सोलराइज़ भी कर रहे हैं और साथ साथ अभी हमने इंटर गेम भी कराई है मदारिस की, और हम उसमें साथ साथ तालीम देना चाहते हैं मदारिस में, दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे मदारिस के बच्चे जो हैं वो दीन के साथ साथ दुनियावी तालीम में भी आगे बढ़ें और ज़ाहिर बात है इस माशरे का ऐसा हिस्सा बने कि उसमें अपना कंट्रीब्यूशन कर सकें। तो इंशाल्लाह हम उनके साथ हैं। रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो इसलिए ज़रूरी है कि दुनिया में अब आई.डी. कार्ड क्यों बनाते हैं आप? फिर कल आप कहें मैं आई.डी. कार्ड भी नहीं बनाऊंगा पाकिस्तान का। तो अगर रजिस्ट्रेशन होगी तो कल रजिस्टर्ड चीज़ के ऊपर मुझे फ़ंड देने में कोई मसला नहीं आता। गवर्नमेंट उसको फ़ंड कर सकती है, गवर्नमेंट स्कॉलरशिप दे सकती है, गवर्नमेंट के लिए डेवलपमेंट काम कर सकती है। तो हम चाहते हैं कि हम उसके लिए काम करें, तो ये तो अच्छी बात है, ये होना चाहिए। अभी आपको पता है कि हमने जो आइमा कराम को हम दे रहे हैं, जो उसको जो हम हदिया देते हैं या जो भी कहें उसको अब एजाज़िया देते हैं, तो उसमें जो हमारे पास रजिस्टर्ड मसाजिद हैं, रजिस्टर्ड हैं, उनको मिल रही है, बाकियों को नहीं मिल पा रही क्योंकि रजिस्टर नहीं किया अपने आप को। तो इसलिए मदारिस का रजिस्टर होना ज़रूरी है ताकि हम मदारिस पे इन्वेस्ट कर सकें, और ये इन्वेस्टमेंट अपने बच्चों पे हम कर रहे हैं, उसके लिए ज़रूरी है इंशाल्लाह। अच्छा, ये इमरान खान की जानिब से जो सूरत हाल है, सिविल ओबीडियंस डिसोबीडियंस की जो बात हो रही है, क्या इसमें सूबा भी उसका हिस्सा बनेगा या बन सकता है? उसके ऊपर अभी तक कोई तफसील नहीं आई है मुकम्मल तौर पे। मैं अभी खान साहब को मिलूंगा जब खुद, उस पर जब तफसील आएगी कि हमने किस तरीके से करना है उसको, तो इंशाल्लाह फिर वो वाज़ेह हो जाएगा। लेकिन एक बात जो बड़ी क्लैरिटी के साथ है वो ये है कि ये 245 लगा कर जिस तरीके से हुकूमत ने फ़ौज के ज़रिए गोलियां चलवाई हैं निहत्ते लोगों के ऊपर, और अभी इस वक्त तो हमारे 12 शोहदा तो हमारे कन्फर्म हैं, हमारे इस वक्त 107 हमारे लोग मिसिंग हैं, और उस मिसिंग में हमारा एक बहुत बड़ा एक हमारी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि वो मिसिंग लोग अल्लाह ना करे किसी का बच्चा शहीद हुआ हो, लेकिन वो मिसिंग लोग जो हैं उन पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और हमारे हज़ारों कारकुन गिरफ्तार हैं, और हमारे इन 100 लोग जो हैं वो बुलेट इंजर्ड हैं। तो ये क्या तरीका है कि आप लोगों के ऊपर गोलियाँ चलाएँ? अब ये काम रह गया, और ये अभी की बात नहीं है। इस पीपल्स पार्टी ने लाहौर के अंदर 77 में इस भुट्टो ने जो अपने आप को हम शहीद कहते हैं उसको, इससे लोगों को मरवाया वहाँ पर। किसके लिए? पॉलिटिकल गेन्स, कुर्सी के लिए। फिर मॉडल टाउन में जो मुस्लिम लीग नून ने किया वो भी आपके सामने है, और अब मिल के इन्होंने जो हरकत की है और ये हरकत करके नफरतें पैदा करवा रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि जी चीफ ऑफ आर्मी साहब का शुक्रिया, वज़ीर आज़म कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हमारा क्या काम है, हम तो आइन के मुताबिक पाबंद हैं इनके हुक्म के, हमें तो हुक्म दिया गया वज़ीर आज़म की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, तो हमने गोलियां चलाई हैं। ये कोई तरीका है? ये कोई इंसानियत है? अपने अंदर अपने मुल्क के अंदर नफरतें फैला के आप सिविल वार कराना चाहते हैं। आप क्या चाहते हैं कि लोग अपना हक ना मांगे? एक तो मैंडेट आपने चोरी किया हुआ है, ऊपर से आपके इक़दाम जो मुल्क के अंदर आप कर रहे हैं, गैर आइनी इक़दाम आप कर रहे हैं, ऊपर से आप लोगों को गोलियां मारना शुरू हो गए हैं। तो बात ये, मैंने पहले भी असम्बली के फ्लोर बड़ी क्लैरिटी से कहा था, मैं दोबारा ये बात कर रहा हूँ, हम इन शुहदा का जो है खून ये रहेगा इंशाल्लाह नहीं जाएगा। इन्होंने एक नज़रिए के लिए, पाकिस्तान के लिए जो खून इनका बहाया गया है, इंशाल्लाह इसका हम हिसाब भी लेंगे, और इंशाल्लाह ये मुल्क के हमने सिस्टम को ठीक करना है। ये मुल्क इस तरह नहीं चलते कि अब डंडे के ज़ोर पे गोलियां चला के अब लोगों के मुंह बंद कराएं। हमारे टाइम में भी धरने हुए, हमारे टाइम पे भी प्रोटेस्ट हुए, कभी ऐसा रवैया अख्तियार नहीं किया गया। अपने लोगों को अपने मुआवज़ों से, अपनी फोर्सेस से मरवाने का जो सिलसिला है, टॉर्चर करने का जो सिलसिला है, ये बंद होना चाहिए, और अगर ये बंद नहीं होगा तो इनका अंजाम जो है वो देखेंगे इनका अंजाम होता क्या है। अच्छा अली भाई, एक और इल्ज़ाम लगाया जाता है जो है, आप मैंडेट का हिसाब लगा लें, लोगों ने वोट किसको दिया आप देख लें, और इसके अलावा सिंध में भी देख लें, बलोचिस्तान में भी देख लें, ये मैंडेट पूरे पाकिस्तान का चोरी हुआ है। दूसरी बात यह है कि जो पश्तूनों के साथ जो किया जा रहा है, ये अभी पहली दफ़ा नहीं किया जा रहा। इससे पहले सिंध में ये काम हुआ, इसी पंजाब में ये काम हुआ कि पश्तून जहाँ पे भी अपना कारोबार कर रहा है, जहाँ पे अपना काम कर रहा है, उसको जो है ना विक्टिमाइज़ करते हैं। क्या ये हमारा पाकिस्तान हमारा नहीं है? फिर मैं अगर बताऊँ आपको तो आज आप चले जाएँ कश्मीर, फिर कश्मीर के लोगों से पूछ रहे हैं कि कश्मीर की आज़ादी में किसने किरदार अदा किया है, वो कहेंगे पश्तूनों ने। फिर तो कश्मीर हमने आज़ाद कराया है। पश्तून फ्रंट लाइनर है हमेशा से, और जो फ्रंट लाइनर वो कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए है। 65 की जंग में आज भी रिकॉर्ड में पड़ा हुआ है कि उस वक्त के हिसाब से 65 करोड़ रुपए कितनी बड़ी रकम बनती होगी। 65 करोड़ का असला हमारे कबाइल पश्तूनों ने दिया था पाकिस्तान की फ़ौज को, और फ्रंट लाइन पे लड़े हैं। तो अगर फ्रंट लाइन पे मुल्क के लिए लड़ते हैं, कश्मीर की आज़ादी के लिए लड़ते हैं और अपनी आज़ादी के लिए लड़ते हैं, फिर आपको तकलीफ होती है। तो भाई ऐसा नहीं हो सकता। वो होता है ना, वो बाज़ बीवियाँ ये चाहती हैं कि मेरा मियाँ मेरे सामने तो बिल्ली हो और लोगों के सामने शेर हो। ये नहीं हो सकता। जब शेर होगा तो बाहर भी होगा, तुम्हारे सामने भी होगा, और जब बिल्ली होगा तो यहाँ भी होगा और वहाँ भी होगा। हम इंशाल्लाह शेर हैं, और शेर हर जगह शेर होता है। फिर अपनी हकीकी आज़ादी के लिए भी शेर होगा, और
اور اپنے ملک کی آزادی کے لیے بھی اور اپنے حقوق کے لیے بھی ہمیشہ انشاءاللہ فرنٹ لائن پہ لڑے ہیں، فرنٹ پہ لڑے ہیں۔ بی کی طرف سے بھی کہا گیا کہ مجھے اکیلا چھوڑ کر میں کس سوال کا جواب دیتا ہوں؟ اچھا خان صاحب میں سوال کا جواب دو، یہی سوال کوئی اور کر لے۔ آپ اس قابل نہیں، آپ صحافی نہیں ہے، آپ صرف جو ہے نا تنقید کرنے والا آدمی ہے، میں ایسے لوگوں سے بات کا جواب دوں۔ سوال حق بنتا ہے، سوال حق میں آپ کا جواب نہیں دینا چاہتا، یہی سوال آپ کا۔ بشرا بی بی کا کہنا یہ ہے کہ میں بھاگی نہیں تھی، مجھے تمام لوگ کے ساتھ فل ٹائم تھا، وہاں سے لے کر آخر تک تھا، اور وہاں سے لے کر ان کو وہاں سے لے کر آنا سارا کچھ میں نے کیا۔ اب اس کے علاوہ اگر کسی اور کے بارے میں ان کی رائے ہے تو یہ ان کی ذاتی رائے ہے، آپ یہ سوال ان سے کر سکتے ہیں، اپنی ذاتی رائے کے اوپر وہی جواب دے سکتی ہیں۔ میرے سے اگر آپ کا میرے بارے میں یا کوئی پارٹی کے بارے میں بات چیت ہو تو میں کروں۔ اچھا ایک طرف خان صاحب مذاکرات ہم مذاکرات جو کرنے کی بات کر رہے ہیں تو ملک کے لیے کر رہے ہیں، مذاق کے لیے تو نہیں کر رہے ہیں، اور باقی ہمارے جو حقوق ہیں جو ہمیں آئین میں ہمیں دیا گیا ہے پروٹیکٹ کرنے کا، احتجاج کرنے کا دیا کہ ہم استعمال کریں گے اس کو انشاءاللہ۔ مذاکرات انہوں نے کرنے ہیں کر لیں، نہیں کرنے ہیں تو ہم تو چل ہی رہے ہیں انشاءاللہ 5 دفعہ۔ باقی ہماری جو تاریخ ہے نا، پانی پت میں کتنے حملے ہوئے تھے، ابھی تو ہم نے 5 کیے ہیں، ابھی تو بہت رہتے ہیں، ابھی انشاءاللہ فتح کریں گے۔ ایسا نہیں ہے اس طرح نہیں مانیں گے تو فتح کر کے دکھائیں گے آپ کو۔ ہم نے اسلامی وہ سومنات پہ حملے غازی پانی پت کی تو وہ کہتے سومنات کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب اگر یہ سومنات والے بت بنیں گے تو ان کو توڑنے کے لیے 17 حملے تو ہیں، 17 تک انشاءاللہ جائیں گے، اس سے پہلے یہ فارغ ہو جائیں گے۔ اچھا علی بھائی لاسٹ سوال یہ علی بھائی کے حساب سے سوچوں، میرے پہ اور ذمہ داریاں ہیں۔ آپ اس کی پارٹی میں بڑے ایکٹیو تھے، بڑے پروگرام کر رہے تھے، آپ صحافی ہو کر آپ اسے جا کے پوچھیں اور اپنا بیانیہ دے دیں۔ علی بھائی میں اتنا فارغ نہیں ہوں کہ میں مولانا کے بارے میں سوچوں، میرے اور بڑے کام ہیں، میرے اور بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ علی بھائی ایک طرف تو جمعیت علماء اسلام اور پی ٹی آئی کے آپ تو بھائی جان مولانا کی پارٹی کے لیے پروگرام کر رہے تھے، تو مولانا سے جا کے پوچھ لو، گھر نہیں چھوڑ رہا کیا آج کل؟ آپ شاید نہیں چھوڑ رہا ہوگا، اب آپ کو گھر نہیں چھوڑتا تو مولانا کا سوال مولانا سے کر لو۔ میں مولانا کے بارے میں سوچنے کے لیے فارغ نہیں ہوں، نہ وہ تو ویلا ہے، میں ویلا نہیں ہوں، میرے پہ اور ذمہ داریاں، ان کی بات کر لو۔ اچھا یہ نئی جو صورتحال ہے جو فارمیشن کمانڈر ہے پروگرام کر رہے ہیں، مبینہ آڈیو کلپ ہے جس میں آپ کی آواز سنائی جا رہی ہے۔ منصور علی خان صاحب نے 2 بار ان کا ذکر کیا کہ عمران ریاض کون منصور علی خان؟ صحافی جو ہیں۔ اچھا ہوگا جی، نیکسٹ۔ یہ فارمیشن کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے وہ جو صحافیوں کا میرے لیے نہیں۔ علی بھائی یہ زیادہ ہے، اب کی زیادہ ہے۔ میں سچ بول رہا ہوں، صحافی میڈیا علی بھائی میڈیا کیوں نہیں دکھا رہی؟ یہ شہیدوں کی لاشیں کیوں نہیں دکھا رہی میڈیا؟ وہاں پہ کہاں تھی میڈیا جب ہمارے لوگوں کو سریعام گولیاں ماری جا رہی تھی؟ آج وہ میڈیا کہہ رہا ہے، ان کے بیانات دکھا رہا ہے، کچھ نہیں ہوا۔ تو میرا میڈیا سے گلا ہے، میں کروں گا۔ اگر آپ آزاد ہیں تو آزادی سے بات کریں۔ 12 جنازے آپ لوگوں نے نہیں دیکھے؟ کیوں نہیں دکھا رہے آپ جنازے ان کے؟ کیوں ان کی فیملی میں گھر نہیں جا رہے؟ یہاں پہ منصور علی خان یہ کہہ رہے تھے، مولانا کیا کہہ رہے ہیں؟ میں فارغ ویلا لگ رہا ہوں آپ کو کہ میں منصور علی خان کو ڈسکس کروں گا؟ منصور علی خان سے کہے تو ویڈیو دکھا، جو بھی صحافی آپ کہہ رہے ہیں میرے بارے میں کہہ رہے ہیں، کہتا رہے، بھاڑ میں جائے۔ اچھا علی بھائی لیکن یہ کہو اسے کہ تو ان شہیدوں کی بات کیوں نہیں کر رہا؟ ادھر تیری زبان اٹکتی ہے، کیوں؟ پیچھے سے فیک ہے، چھوڑو یار، کام کی بات کرو۔ امن و امان کے حوالے ایک ایسا شخص جس کی پارٹی نے علی بھائی ادھر کیمرہ بلوچستان کے اندر اور سندھ کے اندر جو مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہیں، وہاں پہ قراردادیں پاس کرائی ہیں کہ تحریک انصاف کے اوپر لگائی جائے پابندی۔ ایسا ہی ہے، یہ گولیاں چلانے والے کے آرڈر دینے والوں میں ان کی پارٹی شامل تھی۔ میں اس کی پی سی میں جاؤں گا، میں لعنت بھیجتا ہوں۔ ایسی پارٹی اپنے آپ کو جمہوری کہتی ہے، پھر اگلی پارٹیوں کو بین کرنے کی باتیں کرتی ہے، پھر لوگوں کو گولیاں مرواتی ہے، اور پی سی میں مجھے بلائے گا اور میں جاؤں گا، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی پی سی پہ، اور ایسے بندے پہ پی سی بلاتا ہے، فارغ ہے۔ اچھا یہ پی کا ایکٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ٹائی پہن یہ فوٹو نکلوا بس۔ پی کا ایکٹ کے آخری سال جو یہ سختی مزید لائی جا رہی ہے۔ کر لیں آپ